वेरी गुड मॉर्निंग एंड वेरी वार्म वेलकम। हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद आपका दोस्त, आपका भाई, आपका खादम फादर नोबल सैमुअल आपकी खिदमत में हाजिर है और सलाम पेश करता है। आपका दिल पसंद प्रोग्राम जो हर मंडे से फ्राइडे तक सुबह 9 से 10 बजे हम आपके लिए लेकर आते हैं बाइबल टीवी ग्लोबल लंदन स्टूडियो से ब्रेकफास्ट शो। जी हाँ, आपका अपना दिल पसंद प्रोग्राम। जब हम ब्रेकफास्ट शो की बात करते हैं तो बहुत सारे ब्रेकफास्ट शो हैं, सेकुलर आप उनको कह सकते हैं, जिनमें दुनियावी बातें होती हैं और न्यूज होती हैं और इस तरह के जो प्रोग्राम जो है दुनिया के वो होते हैं। लेकिन जब हम इस ब्रेकफास्ट की बात करते हैं तो इस ब्रेकफास्ट में हम खुदावंद का पाक कलाम जो हमारी खुराक है, रूहानी खुराक है, जिसको हम डेली ब्रेड भी कहते हैं, रोजमर्रा की रोटी जो है, इसको हम आपके लिए लेकर आते हैं। जैसे हम अपनी जिस्मानी खुराक के लिए मेहनत करते हैं, कोशिश करते हैं, इसी तौर से हमें अपनी रूहानी खुराक की भी फिक्र करने की जरूरत है, उसके बारे में हमें सोचने की जरूरत है। मैं वेलकम कहना चाहता हूँ अपने तमाम दोस्तों को, बहन भाइयों को जो कि सोशल मीडिया के जरिए हमारे साथ इस प्रोग्राम का हिस्सा है। कल के लिए मैं बहुत खुश हूँ। कल बड़ा ही खूबसूरत प्रोग्राम था, वेलकम क्रिसमस। आपने ऑनलाइन भी उसको देखा, अभी भी रिकॉर्डिंग जो है वो मौजूद है, आप इसको देख सकते हैं सोशल मीडिया पर। बहुत खूबसूरत प्रोग्राम था। ना सिर्फ हमने फर्स्ट एडवेंट संडे को हमने सेलिब्रेट किया, बल्कि ये कि कल जो एल्डर साहबान थे उनकी ऑर्डिनेशन थी, उनकी मखसूसियत की रस्म जो अदा की गई। तो मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ इस खूबसूरत मौका के लिए कि खुदावन ने हमें ये तौफीक बख्शी कि हम इस दिन को सेलिब्रेट कर सके। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब ने भी अपने अपने गिरजाघरों में एडवेंट संडे को जो है वो सेलिब्रेट किया होगा। बहुत सारे बहन भाई जो कि नॉन क्रिश्चियन हैं, जो कि शायद इस बात को नहीं समझते, वो सोच रहे होंगे भी ये एडवेंट सीजन क्या है, एडवेंट क्या है। देखिए, ये लातीनी जुबान का लफ्ज है, लैटिन वर्ड है, जिसका मतलब है कमिंग, आमद। तो हम खुदा यीशु मसीह की आमद को जो है वो सेलिब्रेट करते हैं। और ये जो एडवेंट संडे है, ये जो फर्स्ट संडे होता है, नॉर्मली ये जो फर्स्ट वीक ऑफ दिसंबर है उससे हम इसको शुरू करते हैं। बास का जो लास्ट वीक होता है उस पे ये जो एडवेंट है वो आता है, लास्ट संडे जो होता है नवंबर का। तो आपने देखा होगा कि कल नवंबर का जो लास्ट संडे था उस पर हमने इसको जो है वो सेलिब्रेट किया। इसमें मुख्तलिफ जो आप देखते हैं कि सिंबल्स हैं, कैंडल्स हैं, इसके अलावा जो आप देखें क्रिसमस ट्री जो आप देख रहे हैं, इसको डेकोरेट किया जाता है, लाइटें हैं। तो हम इन सिंबल पर बात करते रहेंगे, लेकिन आज के इस प्रोग्राम का आगाज जो है वो हम दुआ से करना चाहते हैं और मैं उम्मीद करता हूं कि आप हमारा साथ देंगे और इस प्रोग्राम को आप खूबसूरत बनाएंगे इस तरीके से कि आप इसको दूसरे अपने दोस्तों, बहन भाइयों, अजीजों के साथ बांटें, ताकि वो भी इस प्रोग्राम को जो है वो देख सकें और बरकत पा सकें। तो आप जरूर इस लिंक को जो है वो शेयर करें दूसरों के साथ। तो हम आज के प्रोग्राम का जो आगाज है वो ईसाया नबी के सहीफा से करते हैं, उसके 9 बाब उसकी 6ठी आयत से। 6ठी और 7वीं आयत में आपके लिए तिलावत करूंगा, इसाया चैप्टर 9 वर्स 6 एंड 7। अच्छा, इन दिनों में हम कोशिश करेंगे कि जो पुराने अहदनामा में जो पेशन गोइयां हैं खुदा मसीह के बारे में, उनको हम हर सुबह एक पेशन गोई को जो है वो हम तिलावत किया करेंगे। तो आप जरूर मेरा साथ दें और ऐसा करें कि आप अपनी बाइबल मुकद्दस को लें और उस पे इस हाईलाइटर से अपने उस जितनी भी मैं आपको प्रोफेसिस जो है उनको मैं आपके साथ बांटूंगा। हर रोज एक जो पेशीन गोई है उसके बारे में हम बात करेंगे, तो आप जरूर इनको देखिएगा। तो अभी हम आज की जो आयात है उनको हम देखते हैं। ईसाया नबी का सहीफा उसका 9 बाब उसकी 6ठी और 7वीं आयत को यूं लिखा है, इसलिए हमारे लिए एक लड़का तौलद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया और सल्तनत उसके कंधे पर होगी। उसका नाम अजीब, मुशीर, खुदाए कादर, अब्दियत का बाप, सलामती का शहजादा होगा।
اس کی سلطنت کے اقبال اور سلامتی کی کچھ انتہا نہ ہوگی۔ وہ داؤد کے تخت اس کی مملکت پر آج سے ابد تک حکمران رہے گا اور عدالت اور صداقت سے قیام بخشے گا، اور رب الفواج کی غیوری یہ کرے گی۔ خداوند کے زندہ، معتبر، لاختہ، لا تبدیل پاک کلام کے پڑھے، سنے اور سمجھے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ آئیے دعا مانگے۔ مہربان زندہ پاک خدا، تیرا شکر، تیری تعریف ہو، کیونکہ خداوند تو بے حد تعریف کے لائق ہے۔ آسمان تیرا تخت ہے اور زمین تیرے پاؤں کی چوکی ہے۔ خداوند تو جو قدوس ہے، برحق ہے، الفا اور اومیگا ہے، قادر مطلق ہے، لشکروں کا خداوند ہے، بادشاہوں کا بادشاہ ہے، قہر کرنے میں دھیما اور شفقت میں غنی ہے۔ ہم تیری پاکیزگی کے لیے، تیرے جاہ و جلال کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو ہمارا خدا ہے، جس میں مارنے اور اٹھا کھڑا کرنے کی قدرت اور طاقت ہے۔ خداوند ہم رات کی میٹھی نیند کے لیے، اس سکون اطمینان کے لیے تو ہمیں بخشا، تیرا شکر کرتے ہیں۔ آج کے خوبصورت دن کے لیے تیری شکرگزاری کرتے ہیں، اور آج کے اس دن کو تیرے ہاتھوں میں دیتے ہوئے، اس پروگرام کو تیرے ہاتھوں میں دیتے ہیں، اور دعا کرتے ہیں پیارے خداوند کہ تمہاری بڑی مدد اور رہنمائی کرنا، اپنے لوگوں کو برکت دینا، تاکہ خداوند جب ہم تیرے کلام کو سیکھتے اور سکھاتے ہیں، تیری حمد و ثنا کرتے ہیں، خداوند تیرے پاک روح کی معمولی چاہتے ہیں، بڑی برکت دینا۔ یسوع کے بابرکت نام میں ہم یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔ ہم ایڈوینٹ کے بارے میں تھوڑی سی بات کریں گے، لیکن ابھی ہم بڑھتے ہیں تھوڑا سا ہم دو ثنا کی طرف، تھوڑا سا تازگی۔ لیکن جب ہم خدا کی ستائش کرتے ہیں، تمہاری روح جو ہے وہ تازہ ہو جاتی ہے۔ تو آئیے تازہ من ہم آپ کے لیے پیش کرتے ہیں۔ کچھ یادیں ہیں اس خوبصورت گیت کے ساتھ۔ جب ہم BBC پر گئے تو یہ گیت جو ہے ہم نے وہاں پر گایا، اور ہمارے ساتھ جناب محترم سعید جین صاحب بھی موجود ہیں، جو آج ہمارے درمیان میں نہیں ہے لیکن خدا ان کے پاس ہیں۔ لیکن ہم خدا ان کا شکر ادا کرتے ہیں ان کے لیے، ان کی ساری خدمت کے لیے۔ مسیح کی یہ بہت ہی خوبصورت یادیں جو ہم نے آپ کے ساتھ بانٹی۔ ہماری کوائر کو یہ عزت ملی کہ ہم جو BBC پر ہم نے یہ پروگرام کیا، تو آپ نے کچھ چہرے دیکھے، پرانے جو دوست، ان کو دیکھا۔ ہم ان کے لیے خدا ان کا شکر ادا کرتے ہیں، ان کی ساری کاوش کے لیے۔ تو ہم آئندہ بھی آپ کے لیے خوبصورت جو ہے کیرلز گیت جو ہے لے کر آئیں گے، تو آپ ضرور ہمارا ساتھ دیجیے گا۔ ہاں جی، بات ہو رہی تھی جی ایڈوینٹ کی۔ تو جو ایڈوینٹ سیزن ہے، جیسے کہ میں نے آپ سے اس بات کو بانٹا کہ ایڈوینٹ کا مطلب ہے کمنگ، خدا یسوع مسیح کی جو آمد ہے، کمنگ آف آور سیویئر لارڈ جیسس کرائسٹ۔ اور اس میں جو آپ دیکھتے ہیں کہ مختلف کلر کی، جو پرپل کلر کی جو کینڈلز ہے، اس میں پنک کلر کی کینڈل ہے، اور وائٹ جو کینڈل ہے اس کو آپ دیکھتے ہیں۔ تو یہ جو موم بتیاں ہیں، جو کینڈلز ہیں، یہ ریپرزینٹ کرتی ہیں مختلف شخصیات کو۔
جیسے آپ دیکھتے ہیں کہ جو 3 جو کینڈل ہیں وہ مختلف کلر کی ہیں، جیسے پرپل کلر میں نے بتایا، تو یہ پرپل کلر جو ہے یہ کرسمس کا خاص جو کلر ہے، خدا مسیح کے بادشاہ ہونے کو ظاہر کرتا ہے، تو وہ ہماری زندگی کا بادشاہ ہے۔ اور وائٹ کلر جو ہے یہ خدا مسیح کی پاکیزگی کو ظاہر کرتا ہے، اور اس بات کو اظہار کرتا ہے کہ وہ دنیا کا نور ہے۔ اور پنک جو کینڈل ہوتی ہے یہ خوشی کا اظہار ہے، خدا مسیح کی والدہ جو تھی مقدسہ مریم، یہ ان کی نمائندگی کرتی ہے۔ اور پھر اس میں جو کینڈل ہے وہ یوحنا جو بپتسمہ دینے والا تھا، جو ہیرلڈ تھا، جو خدا مسیح کی منادی کرتا تھا، اس کی نمائندگی ہے۔ اس کے علاوہ جو پرانے اہدنامہ کے انبیاء ہیں، ایک کینڈل جو ہے وہ ان کے حوالے سے ہے۔ اور پھر جو لوگ تھے پرانے اہدنامہ میں جو خدا مسیح کے انتظار میں تھے، اور کل ہم نے اس کے بارے میں سیکھا بھی، آپ ضرور میری جو ویڈیو ہے اس کو دیکھیں، انگلش میں بھی ہے، اردو میں بھی ہے، ایڈونٹ کے حوالے سے۔ تو میں ٹائم کو تھوڑا سا محفوظ کرتے ہوئے اس کو اختصار کے ساتھ بیان کرنا چاہتا ہوں۔ تو پرانے اہدنامہ میں جو لوگ تھے وہ مسیح یسوع کے انتظار میں تھے، پرامس مسیح کے انتظار میں تھے۔ اور پھر جو انبیاء ہیں، ایک جو کینڈل ہے وہ ان کی نمائندگی کرتی ہے۔ تو یہ جو 3 جو کینڈل جن کو میں ذکر کر رہا ہوں، ایک جو ہے وہ مقدسہ مریم کے حوالے سے میں نے بتایا کہ پنک کینڈل جو ہوتی ہے اس ریت پر جو بناتے ہیں چرچ کے اندر، تو اس میں یہ جو کینڈلز ہیں یہ اس بات کی عکاسی کرتی ہیں۔ اور یہ جو گرینری ہے اور جو راؤنڈ سرکل جو ہوتی ہے وہ اس بات کا اظہار ہے ان اینڈنگ لو آف گاڈ۔ سرکل جو ہے اس سے جو گرینری ہے، جو پتے ہوتے ہیں، وہ خداوند کی لازوال محبت کا اظہار ہے۔ تو یہ سمبلز ہیں جن کو ہم چرچ میں جو ہے اس طریقے سے لے کر آتے ہیں۔ آگے چل کر ہم مزید اس پہ بات کرتے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ تھوڑی سی حمد و ثنا کو بھی ہم جاری رکھیں گے۔ تو آئیے ہم ایک اور خوبصورت گیت جو ہے وہ اپنی اسکوائر کے ساتھ مل کر ہم گاتے ہیں اور خداوند کی حمد کرتے ہیں، خداوند کی ستائش کرتے ہیں۔
नहायत है रहीम खुदा, मेहरबान मेहरबान। जी हाँ, वाकई वो मेहरबान है, वो तारीफ के लायक है। हम खुदा उनका शुक्र अदा करते हैं। आइए एक और विद खुदा उनके पाक कलाम में से देखते हैं। मुकद्दस मत्ती का अंजीली बयान, इसका पहला बाब 18 से 25 आयत तक। खुदा उनके जिंदा पाक कलाम को सुनिए। मैथ्यू चैप्टर 1 वर्स 18 to 25। खुदा उनके पाक कलाम में यूं मरकूम है, अब यीशु मसीह की पैदाइश इस तरह हुई कि जब उसकी मां मरियम की मंगनी यूसुफ के साथ हो गई तो उनके इकट्ठे होने से पहले वो रूह कुद्दस की कुद्दस से हामला पाएगी। बस उसके शौहर यूसुफ ने, जो रास्तबाज था और उसे बदनाम करना नहीं चाहता था, उसे चुपके से छोड़ देने का इरादा किया। वो इन बातों को सोच ही रहा था कि खुदा के फरिश्ते ने ख्वाब में दिखाई देकर कहा, आई यूसुफ इब्ने दाऊद, अपनी बीवी मरियम को अपने हाथ ले आने से ना डर, क्योंकि जो उसके पेट में है वो रूह कुद्दस की कुद्दस से है। उसके बेटा होगा और तू उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। ये सब कुछ इसलिए हुआ कि जो खुदावंद ने नबी की मार्फत कहा था वो पूरा हो कि देखो, एक कुंवारी हामला होगी और बेटा जनेंगे, उसका नाम इमैनुएल रखेंगे, जिसका तर्जुमा है खुदा हमारे साथ। बस यूसुफ ने नींद से जागकर वैसे ही किया जैसा खुदा के फरिश्ते से हुक्म दिया था, और अपनी बीवी को अपने हाथ ले आया और उसको ना जाना जब तक उसके बेटा ना हुआ, और उसका नाम यीशु रखा। खुदा उनके खूबसूरत पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा उनकी बरकत हो, आमीन। हाँ जी, तो हम थोड़ा सा एक बार फिर अपने इस मजमून की जानिब बढ़ते हैं, सिंबल्स की तरफ, कि वो जो सिंबल जो जिनकी हम बात कर रहे हैं, तो ये जो सिंबल्स हैं ये बहुत ही अहम है हमारे लिए। ये जो क्रिसमस ट्री है, इसके बारे में बड़ी लेदे होती है, बड़ी कंट्रोवर्शियल बातें जो हैं वो हमें सुनने को मिलती हैं। पहली बात जो मैं आपको गुज़ार करना चाहता हूँ वो ये है कि हम एक खुदा को मानते हैं। ये बड़ी जरूरी बात है। मैं इस बात को अगर कर रहा हूं तो इसके पीछे एक लॉजिक है। हम तस्लीस को मानते हैं, खुदा बाप, खुदा बेटा, खुदा पाकरू, और हम ये ईमान रखते हैं कि इन तीनों का जो एसेंस है, जो जौहर है, वो एक है। इनकी नेचर जो है वो एक है। तीनों ही पाक हैं और इनमें गुनाह नहीं है। खुदा बाप, खुदा बेटा, खुदा पाकरू। जब मैं जौहर की बात करता हूं तो मैं एट्रीब्यूट्स की बात करता हूं। जब मैं एसेंस की बात करता हूं, आई एम टॉकिंग अबाउट देयर कैरेक्टरिस्टिक, देयर क्वालिटी। उन तीनों के जो एट्रीब्यूट्स हैं, जो एसेंस है, जो फितरत है, जो नेचर है, वो सेम है। जब हम खुदा मसीह की आलूहियत की बात करेंगे आने वाले दिनों में, तो जिस्म मसीह की बात करेंगे, बड़े अच्छे मज़ामीन मैं आपके लिए लेकर आ रहा हूं, तो हम इन बातों को जरूर सीखेंगे। लेकिन यहां पर मैं जो वादानियत की जो बात कर रहा हूं, वननेस की जो बात कर रहा हूं, हम एक खुदा को मानते हैं और हम इन चीजों की पूजा नहीं करते, चाहे वो स्टार है, चाहे क्रिसमस ट्री है, चाहे ये डेकोरेशन है,
جو کچھ بھی ہے، ہم ان کی عبادت نہیں کرتے، یہ صرف سمبلز ہیں۔ اب جب کرسمس ٹری کی ہم بات کرتے ہیں تو میں نے کبھی بھی کسی مسیحی کو کرسمس ٹری کے سامنے جھک کر دعا کرتے، منتیں اور درخواستیں کرتے نہیں دیکھا۔ اس کو ڈیکوریٹ کرتے ہیں، اس پہ جو لائٹس ہیں وہ خدا یسوع مسیح جو دنیا کا نور ہے اور نور تاریکی میں چمکتا ہے، یہ اس بات کی عکاسی ہے۔ جو اس کی جو گرینری ہے وہ خداوند کی لازوال محبت کا اظہار ہے۔ عزیزو، اس پہ آپ مختلف دیکھتے ہیں کہ لوگ جو ہیں وہ ڈیکوریشن مختلف طریقوں سے کرتے ہیں، ربن لگاتے ہیں، بیلز لگاتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ باقی جو ڈیکوریشنز ہوتی ہیں ان کو آپ دیکھتے ہیں۔ تو اس طرح چرنی جو بنائی جاتی ہے، جو مینجر جو چرچ کے اندر آپ دیکھتے ہیں، نیٹیوٹی کا جو سین ہے وہ پیش کیا جاتا ہے، اس میں چرواہے ہوتے ہیں اور سکھانے کی غرض سے یہ ان چیزوں کو تیار کیا جاتا ہے، اور لوگ جو ہے بڑا اس چیز کو پسند کرتے ہیں۔ تو لیکن ہم ان چیزوں کی پوجا نہیں کرتے، ہم ان کی پرستش نہیں کرتے۔ اس لیے وہ لوگ جو کہ اس بات کو کنڈیم کرتے ہیں اور اس بات کو پسند نہیں کرتے، میں ان سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ ان چیزوں پہ دھیان نہ دیں۔ دیکھیں، مجوسی جب آئے تو پورب سے موجودہ جو ایران ہے، جو پرشیا اس وقت کہتے تھے، تو وہاں سے وہ چل کر تو وہ آئے اور ایک ستارہ جو ہے وہ ان کی رہبری کر رہا تھا، ان کی رہنمائی کر رہا تھا۔ تو وہ ستارہ جو ہے جہاں پر خدا یسوع مسیح جس گھر میں تھے اس گھر پر آ کر وہ رک گیا، ٹھہر گیا، تو انہوں نے اس ستارے کی عبادت نہیں کی، ستارہ سے ان کی رہنمائی کر رہا تھا۔ انہوں نے یسوع کی عبادت کی، اس کے سامنے سونا، مر اور لوان جو ہے وہ پیش کیے، جو کہ خدا یسوع مسیح کی کہانت، اس کے بادشاہ ہونے کا نشان ہے اور اس کے مرنے کا نشان ہے۔ تو یہ سارے سمبل سے جو وہ لے کر آئے اور انہوں نے خدا یسوع مسیح کے سامنے ان کو جو ہے وہ پیش کیا۔ تو عزیزو، ہمیں اس بات کو سیکھنا ہے کہ آپ اس بات کو کنٹروورشل نہ بنایا کریں۔ کچھ لوگ ہیں وہ کہتے ہیں جی 25 تاریخ کو جو ہے وہ کرسمس جو ہے وہ سیلیبریٹ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ بائبل مقدس میں یہ تاریخ جو ہے وہ نہیں لکھی گئی، اور ڈیٹ جو ہے اس پہ بہت ساری باتیں ہوتی ہیں۔ تو دیکھیں، جو ڈیٹ ہے، جو تاریخ ہے، that is not very important. We are not worshipping the date, we are not worshipping the Christmas tree or candles or stars. We are worshipping the living God. Date is not an issue. Date is not important, but the event is important. جو موقع ہے وہ بڑا اہم ہے۔ دیکھیں، اگر کسی کو اپنے ڈیٹ آف برتھ یاد نہیں ہے اور وہ شخص سوچتا چلے جی جب سارے سیلیبریٹ کریں تو میں بھی ایک ڈیٹ جو رکھ لوں اور اس پہ سیلیبریٹ کروں، تو وہ اس تاریخ کو جو ہے وہ کوئی ڈیٹ سیٹ کر لیتے ہیں، زیوم کر لیتا ہے، اور شخص وہ پیدا تو ہوا تو وہ اس ڈیٹ پہ جو ہے وہ اپنی جو برتھ ڈے ہے اس کو سیلیبریٹ کرتا ہے، اپنی خوشی مناتا ہے۔ تو اس میں کوئی بری بات نہیں ہے، خدا کی شکر گزاری کرنا۔ تو جو کلیسیا کے جو بزرگ تھے انہوں نے اس تاریخ کو طے کیا، and definitely there are some historical backgrounds، اور اس کی چند ایک جو ہسٹوریکل جو بیک گراؤنڈز ہیں ان کو میں آپ کے ساتھ بانٹنا چاہتا ہوں کہ جب بائبل مقدس کو ہم پڑھتے ہیں تو ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ اس دور میں جو ہے وہ اسم نویسی ہوئی، جو لوگوں کے نام جو ہے وہ لکھے گئے، اور جو رومن سے وہ یہ چاہتے تھے کہ پتہ چلے کہ یہودی جو ہے وہ کتنی تعداد میں ہیں، تو ان کو یہ کہا گیا کہ وہ آئیں اور اپنے نام لکھوائیں۔ اسم نویسی ہوئی، سینسز ہوئے، اور اس میں لوگوں کو جو ہے نا وہ آنا پڑا، اور وہ یروشلم میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ آئے اور انہوں نے نام لکھوانے کے لیے۔ تو تاریخ میں جو مورخ ہیں انہوں نے اس بات کو دیکھا کہ کب یہ اسم نویسی ہوئی تھی، اور دیکھیں یہ چیزیں ہوتی ہیں ہسٹوریکل ہوتی ہیں، ان کو لکھا جاتا ہے، اور جو مورخ ہوتے ہیں وہ لکھتے ہیں، تحریر کرتے ہیں۔ اب میں تھوڑا سا اس کی جو تاریخی جو پس منظر ہے اس پہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ہیرودیس تھا یا رومن جو تھے، اور یہ ساری چیزیں جو تھیں ایک دور کی عکاسی کرتی ہیں، یہ ہسٹوریکل فیکٹس ہیں۔ جیسے میں نے اسم نویسی کی بات کی، سینسس کی بات کی، مردم شماری کی بات کی،
اور جب میں ان لوگوں کی بات کرتا ہوں، ہیرودیس بادشاہ کی بات کرتا ہوں، یہودیہ کی بات کرتا ہوں، بیت لحم کی، یروشلم کی بات کرتے ہیں، تو یہ جگہیں جو ہیں یہ موجود ہیں. یہ جو شخصیات تھیں، جو بادشاہ تھے، یہ موجود تھے. تو یہ کوئی قصہ کہانی نہیں ہے، یہ کوئی فینٹیسی نہیں ہے، بلکہ ایک ریالٹی ہے. خدا یسوع مسیح ایک تاریخی حقیقت ہے اور ہمیں اس بات کو یاد رکھنا ہے. تو میں آپ کے یہ گزار کرنا چاہتا ہوں کہ جو لوگ اس بات کو نہیں مانتے اور وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی ہم اس بات کو تسلیم نہیں کرتے، تو ان کو یہ تمام جو ہسٹوریکل فیکٹس جو ہیں ان کو اپنے سامنے رکھنے کی ضرورت ہے کہ خدا یسوع مسیح جو ہیں وہ ایک تاریخی حقیقت ہے، وہ قصہ کہانی نہیں ہے. اور جس دور میں وہ پیدا ہوئے، ہیرودیس جو تھا اس کی ہم تاریخ کو دیکھ سکتے ہیں، رومنس کی ہسٹری کو اٹھا کر آپ دیکھ سکتے ہیں. تو اس لیے ہمیں ان باتوں پر جو ہے وہ جو لوگ ایسی کنٹروورسیز جو پیدا کرتے ہیں ہمیں ان پہ دھیان دینے کی ضرورت نہیں ہے. تو آئیے خدا ان کی ایک بار پھر ستائش کرتے ہیں اور یہ خوبصورت زبور گیت جو ہے ہم آپ کے لیے جو لے کر آتے ہیں ان کے لیے خدا ان کا شکر ادا کرتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں اور خدا ان کی ہم کرتے ہیں.
واہ جی واہ، بہت خوب بہت خوب. جی عزیزو، اگر آپ مزید حمد و ثنا آگے بڑھنا چاہتے ہیں، برکت پانا چاہتے ہیں، تو آپ 5 تاریخ کو ہمیں جوائن کیجئے. 5 دسمبر کو کیرل سنگنگ ہے ہیسٹن ایشین یونائٹیڈ ریفارم چرچ میں، اور آپ ضرور آئیں. 2 بجے یہ پروگرام ہوگا، اور میں ایڈریس آپ کو بتا دیتا ہوں. ہیسٹن ایشین یونائٹیڈ ریفارم چرچ، 309 وکریج فارم روڈ، ہیسٹن، TW50DR. یہ پوسٹ کوڈ ہے TW50DR. کل ہمارے ایک دوست جو ہے وہ انہوں نے ایک ڈیجٹ جو ہے وہ غلط ڈال دیا اور وہ گیٹوک پہنچ گئے. ہمارے بھائی کرسٹوفر جو کہ گاسپل سنگر ہیں، انہوں نے آنا تھا، اور وہ جب پہنچے وہاں پر اس ایریا میں تو ان کو معلوم پڑا کہ جی وہ تو بہت دور پہنچ گئے ہیں. تو بڑی احتیاط کے ساتھ اب جب نیویگیشن کو استعمال کرتے ہیں تو احتیاط کیجیے، دوبارہ اس کو چیک کر لیجیے گا. تو T فار ٹینگو، W والٹر 50 ڈیلٹا رومیو. تو آپ اس کو ضرور چیک کر لیں. جب بھی آپ نیویگیشن کو استعمال کرتے ہیں تو احتیاط کے ساتھ اس کو استعمال کریں. تو آپ آئے ضرور، ہمیں جوائن کریں. ایوری سنڈے 10:30 وی آر ورشپنگ ان انگلش لینگویج اینڈ 2 o'clock ان اردو ہندی. اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے جو کرسمس کے جو باقی کے پروگرام ہیں وہ کچھ اس طریقے سے ہیں کہ کرسمس ایو یعنی 24 دسمبر کو فرائیڈے کے روز رات کو 11 بجے عبادت ہوگی، جس کو ہم مڈ نائٹ سروس بھی کہتے ہیں. تو رات کو ہم کیک کاٹتے ہیں، خدا کی سیلیبریشن جو قیامت کی ہوتی ہے، اور صبح 10:30 بجے انگلش میں، اور پھر 1 بجے. ہاں جی، یہ بات ضرور ذہن میں رکھیے، 1 بجے جو بگ سیلیبریشن ہوگی، اور دیٹ ول بی آلسو بائلنگول سروس. کل اس سے پہلے بھی ہم نے ایک ایکسپیریمنٹ کیا کہ ٹرانسلیشن جو ہے وہ کیا گیا، اور جو ہمارے بہن بھائی جو اردو نہیں سمجھتے ان کے لیے ہم نے ٹرانسلیشن کا انتظام کیا. سو دیر ول بی اے بائلنگول سروس، تو یو آر آل ویلکم. اسی طریقے سے جو نیو ایئر کی جو سروس ہے 31 کو رات کو 11 بجے یہ ہوگی، اور پھر اس کے بعد صبح 10:30 بجے، اور پھر 1 بجے دیر بی اے سیلیبریشن فار دا نیو ایئر. اور یہ بات بھی آپ ضرور ذہن میں رکھیے گا کہ جو باکسنگ ڈے یعنی 26 تاریخ کو چرچ کھلے گا، 2 بجے بات ہوگی. سو آپ مس نہ کیجیے گا، ضرور آپ آئیے گا. تو خدا کی شکرگزاری کیجیے گا. تو یہ ہمارے پروگرامز ہیں. اگر مزید بھی آپ کو کچھ انفارمیشن چاہیے ہو تو یو آر ویلکم. یو کین کانٹیکٹ می آن مائی واٹس ایپ نمبر 00447718992824. جی ہاں، یہ نمبر ہے، اس نمبر پر آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. اور ویسے میں نے سارے پروگرام جو ہیں ان کو فیس بک پیج پہ جو ہے وہ ڈالا ہوا ہے، آپ وہاں سے ایڈریس بھی لے سکتے ہیں، ٹائمنگ جو ہے وہ وہاں پر موجود ہے. لیکن پھر بھی اگر آپ کو کوئی دقت پیش آئے تو آپ ضرور مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. چند ایک ٹرانسپورٹیشن کے حوالے سے میں جو آپ کے ساتھ بات کرنا چاہتا ہوں. ایک تو یہ ہے کہ اگر آپ بائی ٹرین آتے ہیں تو ہنسلو ویسٹ جو ہے دیٹس دا نیئرسٹ جو ٹیوب اسٹیشن ہے وہ ہے، اور کرینفرڈ روڈ جو ہے یہ بس اسٹاپ ہے، وہاں پر 111 اور 30 بس نمبر 32. ہاں جی، یہ بس اسٹاپ ہے، بالکل ہمارے چرچ کے سامنے ہے. تو آپ اگر بس پہ آتے ہیں تو ضرور آپ H32 جو بس ہے اس کو لیجئے، اور آپ وہاں پر بس کے ذریعے بھی آ سکتے ہیں. اگر آپ باہر آ رہے ہیں، yes, sometimes people they are coming from Europe and from other countries. So if you are coming from abroad, تو آپ جو ہے ہیتھرو ایئرپورٹ کے بالکل آپ قریب ہمارے چرچ کو پائیں گے.
It's hardly 20 minutes ride from Heathrow Airport. चाहे आप टर्मिनल 4 पे आते हैं, 3 पे आते हैं, 2 पे आते हैं, किसी भी टर्मिनल पर आएंगे, वी आर इन ए सेंटर. तो आप हमें देख सकते हैं, पा सकते हैं हमारे चर्च को. तो जरूर आप हमें ज्वाइन करें. अगर आप हॉलीडेज पे आ रहे हैं यूरोप से, दीगर कंट्री से, तो आप क्रिसमस हमारे साथ सेलिब्रेट करें. आपके लिए खाने का भी इंतजाम होगा, रिफ्रेशमेंट होगी, आप एंजॉय करेंगे फेलोशिप को. तो एक और जो बात जो मैं आपसे करना चाहता हूँ, अभी देखें कि जो नया एक वायरस जो अभी आया है, एक अटैक हुआ है, वेरिएंट जो है, तो इस वायरस से बचने के लिए गवर्नमेंट ने ये कहा है कि अब आपको मास्क जो है वो यूज करना पड़ेगा, सैनिटाइजर जो है वो इस्तेमाल करना पड़ेगा. तो आप अगर आना चाहते हैं सर्विस में, तो प्लीज आप हमें जरूर पहले से बताएं, ताकि हम सीटिंग अरेंजमेंट जो है उसको देख सकें, क्योंकि हमारे पास इतनी कैपेसिटी नहीं है कि हम लार्ज क्राउड को जो है वो अकोमोडेट कर सकें. सम टाइम ऐसा होता रहा है कि लोग जो है वो बाहर खड़े होते थे सर्दी में, हमें बड़ा बुरा लगता था. तो आप हमारे लिए बहुत ही मुकद्दम हैं. यू आर वेरी प्रेशियस टू अस. सो इफ यू वांट टू कम टू वर्शिप विद अस ऑन क्रिसमस और न्यू ईयर, आई विल अप्रिशिएट इफ यू काइंडली ड्रॉप फ्यू लाइंस फॉर मी. अगर आप मुझे बता दें कि आप कितने लोग आ रहे हैं. तो वैसे हमने आपकी सहूलत के लिए 3 जो सर्विसेज हैं उनका एहतमाम किया है. So there'll be no only one service, there'll be 3 services. So if you want to come in the night and you are unable to join in the daytime, doesn't matter. अगर आप कोई और किसी आपकी मसरूफियत है, कहीं और जाना चाहते हैं, तो आप रात को आ सकते हैं. इस तरीके से हमने 3 ग्रुप्स में लोगों को जो है बांट दिया. पहले भी हमने जो सर्विस की कोविड की वजह से, तो हमने लोगों को ये कहा कि हमें आप बताएं कि आप कितने लोग आ रहे हैं, कितने फैमिली मेंबर्स हैं. तो उसमें हमें भी अरेंजमेंट करने में थोड़ी सी आसानी होगी, क्योंकि जो खतरा है वो तो आपके सामने है. तो खुदावंद से दुआ करें कि खुदावंद ऐसा मुमकिन करे कि लॉकडाउन ना हो, और आप सब साथ दें हुकूमत का. जैसे गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज हैं हेल्थ एंड सेफ्टी की, उनको अडॉप्ट करें, मास्क इस्तेमाल करें और सैनिटाइजर इस्तेमाल करें, डिस्टेंस रखें. तो जहां तक हो सकता है, ये आपके ऊपर है कि आप इस बात को किस तरह संजीदगी के साथ लेते हैं. अगर आपने वैक्सीन नहीं ली तो जरूर आप वैक्सीन लें. अगर बूस्टर नहीं लगवाया तो बूस्टर की डेट जो है वो लें, और इन मेजर्स को आप जरूर अडॉप्ट करें और गवर्नमेंट का साथ दें. ये एक अच्छा काम है, और अपने आप को बचाएं, दूसरों को बचाएं. तो ये प्लीज आप जरूर इन बातों को ज़हन में रखें कि एक तो हमें बताइएगा जरूर कि आप आ रहे हैं, ताकि हम इन तमाम बातों को जो है वो दूसरे तरीके से इंतजाम कर सकें. और दूसरा ये है कि सीटिंग अरेंजमेंट्स वगैरह आपके लिए बेहतर तौर पर हम कर सकें, लेकिन उसमें आप हमारा साथ दीजिएगा. एक दूसरे के लिए आप फिक्र करें और एक दूसरे प्यार करें, ये बहुत ज्यादा जरूरी बात है. तो ये चंद एक जो जरूरी बातें थी वो मैं आपके गुजार करना चाहता था. मैं वेलकम कहना चाहता हूँ अपने उन दोस्तों को जो कि इस वक्त पाकिस्तान से हमारे साथ इस प्रोग्राम का हिस्सा हैं. हमारे जो कोऑर्डिनेटर हैं, हमारे अजीज दोस्त भाई नजीर बरकत साहब कराची से हमारे साथ हैं, और फिर गुजरात पाकिस्तान से हमारे साथ शकील खान साहब जो हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं. बड़ा जी जबरदस्त नाम मैं देख रहा हूँ आपका, शकील गुलाम अली खान साहब. जी हाँ, ये चूंकि गुलाम अली साहब के शागिर्द हैं, तो इसलिए इन्होंने जो नाम अपना जो रखा, तो हम इसके लिए जनाब आपके बड़े शुक्रगुजार हैं कि आप प्रोग्राम में आते हैं और हमसे प्यार करते हैं. वो लोग जो रेगुलर जो हमारे व्यूअर्स हैं, उनको भी मैं वेलकम कहना चाहता हूँ. तो ये आपका चैनल है, ये आपका माध्यम है, इसमें आप आ सकते हैं. तो बाकी चर्चेस के जो पास्टर्स जो देख रहे हैं प्रोग्राम को या बाद में रिकॉर्डिंग को देखेंगे, आप प्लीज अपनी ग्रीटिंग जो है वो हमें भेजें, अपने चर्च के प्रोग्राम में भेजें. हम अपने चैनल पर उनको एडवर्टाइज करेंगे ताकि लोग जो है वो आपके चर्च में आ सकें. समटाइम ऐसा होता है कि लोगों को पता नहीं होता कि अच्छा जी ग्लासगो में, स्कॉटलैंड में कहाँ पर चर्च है, न्यू कासल में कहाँ पर चर्च है, मैनचेस्टर में कहाँ पर है. तो दीगर शहरों में, दूसरी कंट्रीज में, खासतौर पर हॉलैंड में, जर्मनी, स्वीडन, डेनमार्क, बेल्जियम, तो वहां पर जो चर्चेज हैं वहां पर लोगों को लैंग्वेज की बड़ी प्रॉब्लम है. तो ये एक ऐसा माध्यम है बाइबल टीवी ग्लोबल जिससे आप खुदा के पाक कलाम को सीखते हैं. तो वो लोग जो कि कनाडा, अमेरिका में देख रहे हैं, कोरिया में हैं, पादी जावेद साहब हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं, मिशन पार्टनर भी हैं, और बड़े ही मेहमान नवाज हैं. वो जब मैं कोरिया उनके पास गया तो उन्होंने बहुत प्यार किया, और मैं उनकी मेहमान नवाजी के लिए उनका बहुत खूबसूरत चर्च है गलीली चर्च, बड़ा अच्छा उन्होंने नाम रखा हुआ है.
تو سیول میں چرچ ہے, تو آپ ضرور اگر کوریا جاتے ہیں تو ان سے آپ ملیں. ان دنوں میں تو برف بہت پڑنی شروع ہو گئی ہے. تو اگر آپ دیگر کنٹریز میں جاتے ہیں جہاں پر خدا کے خادم ہیں تو آپ وہاں پر ان کو جوائن کر سکیں گے. اگر آپ جو چرچز کے پاسبان ہیں وہ مجھے اپنے چرچ کے پروگرام جو جلدی سے جلدی بھیجیں تاکہ میں ان کو لوگوں کے ساتھ بانٹ سکوں. جو لوگ یو کے سے ہیں وہ بھی, اور جو امریکہ کینیڈا میں ہیں, دیگر سٹیٹس میں ہیں, وہ اپنے پروگرام جو ہیں وہ ہمیں بھیجیں. جیسے شکاگو میں بہت خوبصورت چرچ ہے, اور وہاں پر بھائی سہیل جو ہیں وہ خدا کی خدمت میں سرگرم عمل ہیں, ان کی علیہ گلشن. اور اسی طریقے سے کینیڈا میں بڑے اچھے چرچز ہیں, ٹورانٹو میں ہیں, ایڈمنٹن میں. تو میری ان تمام پاسبانوں سے یہ درخواست ہے کہ آپ اس مادھیم کو استعمال کریں اور ضرور ہمیں اپنے چرچز کے جو پروگرام ہیں ان کو ہمیں بھیجیں تاکہ سوری میں آپ کی کال نہیں لے پا رہا. جو بہن بھائی میں کال کر رہے ہیں, I'm sorry for that, کیونکہ میں لائیو کال نہیں لیتا اس پروگرام میں, لیکن میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ اس پروگرام کا حصہ ہیں. تو خداوند آپ کو بڑی برکت دے. تو ہم ان دنوں میں ہم جو علم المسیح ہے اس پر بات کریں گے. آج تھوڑا سا کیجول پروگرام ہے, اس میں میں نے مختلف جو سمبلز ہیں ان کے بارے میں بات کی, کچھ انفارمیشن آپ کے ساتھ بانٹی. تو آج اس انٹروڈکٹری جو سبجیکٹ اس کو میں تھوڑا سا اس بارے میں بات کرنے کو ہوں. مختلف جو ڈاکٹرنز ہیں علم الہی کی, تھیولوجی کی مختلف برانچز ہیں جن میں علم النجات ہے, علم الشیاطین ہے, علم المسیح ہے, اور اس طرح کے جو علوم ہیں ان کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں. تو ایک جو تھیولوجی کی جو برانچ ہے, جو ڈاکٹرن جس کو آپ کہہ سکتے ہیں, یا ایک جو علم ہے جو کہ جس کو ہم کرسٹولوجی کہتے ہیں, خدا مسیح کے بارے میں علم الکتاب بھی ہے, بہت سارے علوم ہیں, علم الفرشتگان ہے. تو ہم ان دنوں میں اس سیزن میں, ایڈوینٹ سیزن میں, ہم کرسٹولوجی پہ بات کریں گے, علم المسیح پہ بات کریں گے. اس کے بارے میں جو کنٹروورسیز ہیں, جو غلط فہمیاں ہیں, ان کے بارے میں ہم دیکھیں گے. اور پھر ہم خدا مسیح کی ذات کے حوالے سے, پرسن آف کرائسٹ کے حوالے سے دو جو اہم جو سبجیکٹ ہیں, ڈیوینٹی آف کرائسٹ اینڈ ہیومینٹی آف کرائسٹ, خدا مسیح کا کامل انسان ہونا اور کامل خدا ہونا, اس کے بارے میں ہم جو ہے وہ خدا کے زندہ پاک کلام میں سے سیکھیں گے. اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس سبجیکٹ کو ٹیچ کرنے کے لیے بڑے اچھے اچھے استاذہ جو ہیں وہ اس پروگرام میں ہوں گے. ان کی ریکارڈنگ جو ہے وہ میں آپ کے لیے لے کر آؤں گا, اور لائیو بھی وہ اس پروگرام کا حصہ ہوں گے. تو آپ ضرور اس سے برکت پائیں گے. تو آج ہم تھوڑا سا جو ہمارے پاس ٹائم بچ گیا ہے تھوڑا سا, اس میں ہم جو کنٹروورسیز ہیں, جو غلط فہمیاں ہیں, ان کے بارے میں دیکھیں گے. علم المسیح کے بارے میں, جیسے میں نے بتایا کہ کرسٹولوجی جو ہے یہ خدا مسیح کے بارے میں جو علم ہے, اور کرسٹولوجی اور علم النجات جو ہے یہ دونوں آپس میں بڑے جو ہے وہ جڑے ہوئے ہیں. تو جب ہم کرسٹولوجی کی بات کریں گے, جب ہم علم النجات کی بات کریں گے, تو ہم اس میں جو سوٹیالوجی ہے, جو علم النجات ہے, اس کے بارے میں بھی ہم جو ہے وہ بات کریں گے. تو جس دور میں خدا مسیح کا جنم ہوا, ایک تو اس کی جو ہسٹوریکل جو سچویشن ہے اس کے بارے میں بھی آپ کو جاننے کی ضرورت ہے کہ رومن جو تھے ان کی حکومت تھی, رومی حکومت تھی, اور جو یہودی تھے وہ پسے ہوئے تھے, اور وہ مسیح کی انتظار میں تھے کہ مسیح جو ہے وہ کب پیدا ہوں گے. اور پرانے نامہ کی روشنی میں, ان تمام پیشن گوئیوں کی روشنی میں وہ اس بات کے انتظار میں تھے کہ مسیح یسوع جب پیدا ہوگا تو ان کو رومیوں کے تسلط سے رہائی بخشے گا. So basically they were waiting for the savior and they were thinking about the political king, کہ وہ بادشاہ جو پیدا ہوگا وہ اپنی بادشاہت کو قائم کرے گا اور پھر امن سلامتی ہوگی. اور یہی بات تھی کہ یہ جو وائز پیپل تھے, جو مجوسی تھے, بیسیکلی وہ اسٹرالوجسٹ نہیں تھے, اور کہا ہی جاتا ہے کہ وہ جو ایران کی جو پارلیمنٹ تھی وہ اس کا حصہ تھے. and they were very influential people, not only in that area where Jesus was born, but throughout the world. People they were so upset
with the Romans, کیونکہ رومیو کی حکومت تھی, and they were very cruel. بہت وہ ظالم قسم کے لوگ تھے. اگرچہ انہوں نے بڑی ترقی بھی کی, سڑکیں بنائی انہوں نے, اور کالونیز جو ہیں انہوں نے قائم کی, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ آفٹر ایرانین جو گورنمنٹ تھی, جو گریک تھے, تو ان کے بعد جب جو مادی تھے, یہ سب جو ان کی سلطنت کے بعد جب رومیو نے حکومت شروع کی تو انہوں نے بڑی جنگیں بھی کی, اور انہوں نے اپنی جب حکومت کو قائم کیا تو ریسٹ آف دا ورلڈ دے ور لوکنگ فار دا پرنس آف پیس. اور اسی لیے یہ جو ستارہ دیکھ کر آئے تھے تو یہ ایک امید لے کر آئے تھے کہ جی جو بادشاہ پیدا ہوا ہے یہودیوں کا وہ کہاں ہے. انہوں نے آ ہیرودس سے پوچھا, اور وہ عقل مند لوگ جو تھے, جو وائز پیپل تھے, جو وہاں سے آئے تھے ایران سے, تو بیسیکلی they were not astrologers, of course they got some knowledge of that stars, لیکن وہ بنیادی طور پر پولیٹیشینز آپ کہہ سکتے ہیں, جیسے ہماری پارلیمنٹ ہے, وہ اس کے ممبر تھے اور بڑے ہی لائک فائٹ لوگ تھے, بڑے انفلوئنشل پیپل تھے. تو بڑا لمبا سفر کر کے ایران سے وہ وہاں پر پہنچے پورب سے. تو اس دور میں نہ صرف سیاسی طور پر بلکہ علم و فنون کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو جو یونانی تھے وہ بڑے عروج پر تھے, اور there were different school of thoughts, جن میں ہم جو گنوسٹک ہیں, جو فرسٹ سینچری میں ہم جن کو دیکھتے ہیں, خدا یسوع مسیح کی جو پیدائش ہے, جو لیٹسٹ جو ریسرچ ہے, اس میں یہ کہا گیا کہ جو ہمارا کیلنڈر جو موجودہ جو کیلنڈر ہے اس میں 3-4 سال کا جو فرق ہے, تو ان کی بیسیکلی جو پیدائش ہے وہ 4 BC اور 3 BC کے درمیان, جو جس کو کامن ایرا کہا جاتا ہے, سی ورڈ جو ہے استعمال کیا جاتا ہے BC کی بجائے. تو اس کامن ایرا میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو فرسٹ سینچری میں جو غنوصی تعلیم کے ماننے والے تھے, جو گنوسٹک تھے, وہ یہ تعلیم دیتے تھے, وہ اس بات کو مانتے تھے, ان کا یہ ایمان تھا کہ مادہ جو ہے, جو میٹر ہے, جو ہمارا جسم ہے, وہ ناپاک ہے, اور جو اسپرٹ ہے, گاڈ از اسپرٹ, دے بلیو دیٹ. اور وہ یہ آج بھی گنوسٹک کی جو شاخیں جو ہیں وہ موجود ہیں, ایسے لوگ جو ہیں موجود ہیں. تو وہ یہ کہتے تھے کہ جو مادہ ہے یہ ناپاک ہے, اٹس ناٹ پیور, اٹس ناٹ ہولی. تو کیونکہ مٹی سے انسان کو بنایا گیا, تو the origin of this matter is earth. تو وہ کہتے ہیں کہ جی مادہ جو ہے وہ ناپاک ہے, تو روح جو ہے وہ پاک ہے. یونا کے خط میں ہم دیکھتے تھے, وہ کہتے ہیں خدا روح ہے. تو خدا جو ہے بیسیکلی وہ پاک ہے. تو وہ کہتے تھے کہ یہ ممکن نہیں, یا ان کی جو تعلیم تھی وہ کہتے کہ Christ was not truly God. وہ حقیقت میں خدا, اس کی ڈیوینٹی کو وہ نہیں مانتے تھے. وہ کہتے کہ he's a created being, وہ خالق نہیں ہے, وہ مخلوق ہے. تو یہ بہت بڑی کنٹروورسی تھی, یہ بہت بڑی ایک غلط فہمی تھی. تو وہ انکارنیشن کو, تجسم کو نہیں مانتے. وہ کہتے ہیں کہ this is not possible that spirit who is pure it will come into the matter. وہ باڈی کے اندر آ جائے, وہ جو روح ہے, جو پاک ہے, خدا جو ہے وہ بدن میں نہیں سما سکتا, کیونکہ بدن جو ہے وہ ناپاک ہے. خیر اس پہ ہم بات کریں گے جب ہم کرسٹولوجی کو اور زیادہ دیکھیں گے کہ خدا یسوع مسیح جو ہے وہ پاک ہے, وہ خلقت کا مبدا ہے. اور آج تک جتنے بھی دنیا میں اسکالرز ہیں, جتنے بھی بڑے بڑے علماء ہیں, کوئی بھی خدا یسوع مسیح کی ذات میں گناہ کو ثابت نہیں کر سکا, اور نہ ہی کسی شخص نے لوگوں کے درمیان کھڑے ہو کر یہ کہا ہو کہ تم میں سے کون ہے جو مل پر گناہ ثابت کر سکتا ہے. We are all sinners. Only Jesus Christ, he stood in among the people and he claimed that. اور انہوں نے کہا کہ تم میں سے کون ہے جو مجھ پر گناہ ثابت کر سکتا ہے. اور آج تک جتنی بھی کتب لکھی گئی ہیں, millions of books, nobody can prove that Jesus Christ is a sinner. وہ بے گناہ ہے, اپنی پیدائش کے حوالے سے, اپنے کاموں کے حوالے سے, اپنے جی اٹھنے کے حوالے سے, اپنے آسمان پر اٹھائے جانے کے حوالے سے, اور دوبارہ آنے کے حوالے سے. ہی از اے ڈفرنٹ پرسن, اور کوئی بھی ان کا کمپیریزن نہیں ہے. اس لیے خدا یسوع مسیح کے بارے میں یہ کہنا کہ جی وہ پاک نہیں تھا اور
मैंने जैसे कहा कि कोई भी शख्स उनमें गुनाह साबित नहीं कर सका, क्योंकि वो इंसानी इरादे से, इंसानी सोच से पैदा नहीं हुए, बल्कि वो रूह कुदस की कुदरत से जो है वो मुकद्दस मरियम के बतन अतर से पैदा हुए। और भी हमने खुदा के पाक कलाम में इस बात को देखा कि खुदा के पाक रूह से वो जो है वो दुनिया में आए। तो खुदा इस मसीह के हवाले से ये जो गलतफहमियां, फिर इसमें जो मरज़ई हैं, अहमदी जो हैं, वो बहुत सारी गलतफहमियां जो है वो पैदा करते हैं। यहोवा विटनेस वाले हैं जो कि आपके डोर को नॉक करते हैं और बज़ाहिर वो ज़ाहिर करते हैं कि वो मसीही हैं, लेकिन वो खुदा मसीह की डिविनिटी को, उनकी जो पैदाइश है उसको वो इस तरीके से तस्लीम नहीं करते। तो हमें बहुत ज्यादा जो है वो मोहतात रहना है, केयरफुल रहना है इन टीचिंग से, और हमें इस बात को सीखना है कि खुदा मसीह जो है वो हकीकत में कामिल खुदा है और कामिल इंसान है। तो बहुत सारे लोग जो है वो धोखा देते हैं, फरेब देते हैं, और जैसे मैंने कहा कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि क्रिसमस को सेलिब्रेट नहीं करते और खुदा मसीह के बारे में गलत तालीमात जो हैं वो पेश करते हैं। तो हम जब बात करेंगे कि खुदा मसीह शख्सियत के हवाले से, पर्सन ऑफ क्राइस्ट के हवाले से, तो हम ना सिर्फ उनकी शख्सियत के इस पहलू पर बात करेंगे, उनके तजस्सुम के हवाले से, बल्कि हम उनके कामों पर भी गौर करेंगे। खुदा मसीह ने जो काम किए उनके बारे में हम बात करेंगे। तो वो बासियत एक निजात दहिंदा के, सेवियर इज अ सेवियर ऑफ द वर्ल्ड। तो उसका जो फंक्शन है, उसके जो काम है, वो बताते हैं कि खुदा मसीह जो है वो कौन है। तो हम जब खुदा मसीह की शख्सियत के हवाले से, उनकी डिविनिटी के हवाले से, उनकी अलूहियत के हवाले से बात करेंगे, हम उनकी जो कुदरत और ताकत है उसके हवाले से देखेंगे कि उसके अंदर निजात बख्श कुदरत है, वो निजात दहिंदा है। तो ये बड़ी अहम बात है कि हम यीशु की तालीम, उसके काम और उसकी जो कुदरत और ताकत है, उसका जो इख्तियार है, उसको हम अपने जहन में रखें और इस बात को हम जारी रखेंगे, सीखेंगे आने वाले दिनों में। तो मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप जरूर नोट्स लीजिएगा और अपनी बाइबल मुकद्दस को इस्तेमाल कीजिएगा, उस पर हाईलाइट कीजिएगा सारी इन बातों को। तो ये बहुत ही जरूरी है। और मैंने इस बात को मुनासिब जाना कि क्रिसमस के सीजन में हम पाक कलाम की जो रोशनी में इस बात को सीखने की कोशिश करें, और जो बाइबल मुकद्दस की जो इम्पोर्टेंस है उसको आप जरूर ज़हन में रखें, क्योंकि विदाउट द हेल्प ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड, विदाउट द हेल्प ऑफ द होली स्पिरिट, यू कैन नॉट अंडरस्टैंड द डिविनिटी ऑफ जीसस क्राइस्ट। खुदा के कलाम के बारे में जानना, क्योंकि खुदा का पाक कलाम जो है हमें इल्म बख्शता है, वो हमें दानिश बख्शता है, और खुदा मसीह जो है वो खुद जिंदा कलाम है। यूहन्ना के इंजीली बयान उसके पहले बाब में हम जब देखते हैं उसकी पहली 4 आयत को कि इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था, कलाम खुदा था। और फिर हम इस बात को देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह जो है वो जिंदा कलाम है। और हम इस बात को सीखेंगे कि खुदा यीशु मसीह की जो अलूहियत है वो हमारे लिए क्या अहमियत रखती है। तो खुदा का पाक कलाम जो है वो इस बात से भरा पड़ा है। जब हम इस बात को सीखेंगे कि वो किस तरीके से वो अजली और अब्दी है, जैसे कि मैंने यूहन्ना के इंजीली बयान का आपको हवाला दिया कि इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था, यही इब्तिदा में खुदा के साथ था, सब चीजें उसके वसीला से पैदा हुई, जो कुछ पैदा हुआ उसमें से कोई चीज उसके बगैर पैदा नहीं हुई। तो हम इन हयात को देखेंगे कि वो खिलकत का मबदा है, वो इब्तिदा और इंतहा है, वो अल्फा और ओमेगा है। उसके टाइटल से बात करेंगे, जीसस क्राइस्ट इज लॉर्ड, जीसस इज द डिवाइन, ही इज क्राइस्ट, वो जो क्रिस्टस है, जो निजात देता है, जो मसा किया हुआ है, अनॉइंटेड है। तो बहुत सारी बातें हैं जो कि आपके लिए बरकत का बायस होंगी। सो प्लीज कीप वॉचिंग दिस चैनल, और जो मेरी पुरानी जो वीडियोस हैं उनको भी आप देख सकते हैं यूट्यूब पर, बड़े अच्छे मज़ामीन हैं, उनको आप जरूर देखिएगा। और मैं एक और भी सिलसिला जो है उसको आपके लिए लेकर आ रहा हूँ, और वो होगा इंग्लिश में जो टीचिंग है। उसको बहुत सारे लोगों की ये डिमांड है कि भाई साहब हमें समझ नहीं आती उर्दू में, तो प्लीज आप इसको इंग्लिश में भी करें। स्पेशली द पीपल दोज आर फ्रॉम अमेरिका एंड कनाडा, दे आर कंसर्न अबाउट द यंग पीपल and they asked me to deliver this teaching in English language as well. So please stay with me and keep watching Bible TV Global, and I'll bring all these teaching in English as well, and I hope you will enjoy that.
because I want to tell you about Jesus Christ, about the revelation of God, and about the Word of God, because it's our faith. It is very important to learn about all these subjects. So in the coming days, not only in Urdu language, but I am going to share the thoughts in English language as well. So I hope you will be blessed by these programs. So please stay with me and continue to watch this channel. तो आप जरूर इसको देखते रहिए, अपने दोस्तों अजीजों को इस बारे में बताइए. तो आइए हम आपके लिए दुआ करते हैं, खुदा की बरकत चाहते हैं. आपको आज का प्रोग्राम कैसा लगा हमें जरूर बताइएगा. और मैं एक बार फिर अपने दोस्तों को, भाइयों को, खादमों को ये कहना चाहता हूँ कि प्लीज ऐसी बातों को मत फैलाएं, ऐसी टीचिंग को मत लोगों तक लेके जाएं, कंट्रोवर्सी मत क्रिएट करें क्रिसमस ट्री के वाले से, डेट के वाले से. और मैं अपने व्यूअर्स को बताना चाहता हूँ कि प्लीज आप इन बातों पर ध्यान ना दें कि जी पाकशाह नहीं सेलिब्रेट करनी चाहिए, तो क्रिसमस को नहीं सेलिब्रेट करना चाहिए, ईस्टर को नहीं सेलिब्रेट करना चाहिए. तो ये सारी बातें जो है ये आपको खुदा से दूर ले जाने की है, और ये शैतान का बहुत बड़ा हमला है. तो हमें इन बातों पर ध्यान नहीं देना है. तो इसलिए मैंने जिस शख्सियत को हम सेलिब्रेट कर रहे हैं मैं उसके बारे में आपको बताऊंगा, आप बरकत पाएंगे. लेकिन उसके लिए शर्त यह है कि अपने बाइबल मुकद्दस को जरूर आप रखिएगा अपने साथ, नोटबुक को जरूर रखिएगा. तो आइए हम दुआ मांगे, खुदावन की बरकत चाहें. खुदावन कदूस पाक खुदा, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करते हैं कि तू हमारा रहबर है. खुदावन तू हमें अकल, दानिश और फहम अता करता है. आज के सारे प्रोग्राम के लिए तेरा शुक्र करते हैं. और आने वाले दिनों में खुदावन जब हम और ज्यादा गहरे तौर से इस बात को सीखते हैं, तेरे प्यारे खुदावन तेरे पाक की मामूली चाहते हैं, तेरे लोगों के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ. खुदावन तो इस सारे एडवेंट सीजन में जबकि खुदावन हम तेरी आमद की खुशी में खुदावन दिनों को सेलिब्रेट करते हैं, खुदावन सारी इबादत जो इस सीजन में होती हैं उन पर तेरी बरकत हो, तेरे लोगों पर तेरी बरकत हो. इस वक्त खुदावन दुआ करते हैं कि जो ये वायरस है खुदावन इस दुनिया में आया है जिससे लोग खौफजदा हैं, और प्यारे खुदावन तू जो कि लोग आराम और चैन देता है, इब्लीस का बहुत बड़ा ये हथियार है कि लोगों के अंदर खौफ पैदा करता है. लेकिन खुदावन तू इत्मीनान देने के लिए, खुशी देने के लिए दुनिया में आया. हमारी उम्मीद तुझी से है. खुदावन तू हमारी पनाहगाह है, हमारी चट्टान है, हमारे छिपने की जगह है. खुदावन अपने लोगों को बड़ी बरकत दे. जितने लोग बीमार हैं, दुखी हैं, लाचार हैं, खुदावन हम उनके लिए तेरी बरकत चाहते हैं. आलमगीर कलीसिया के लिए तेरी बरकत चाहते हैं. खुदावन तो हम सबके साथ हो. आज का तमाम दिन तू हमारी हिफाजत और निगहबानी फरमा. हर खौफ, खतरे, हादसे, नागानी अफवात से बचा कर महफूज रख. सबको बड़ी बरकत दे. तेरे यीशु नाम में ये दुआ मांगते हैं, आमीन. आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए. तेरी बादशाहत, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो. हमारे रोज रोटी आज में बख्श दे. जिस हम अपने कर्जदारों को माफ करते हैं तो हमारे कर्ज माफ कर. हमें आजमाइश में न पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाहत, कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरी है, आमीन. खुदावन अपना चेहरा आप पर जलवागर फरमाए. खुदावन आपके बदन, जान और रूह की हिफाजत करे. आपका बुलाने वाला सच्चा वैसे करेगा. और हमारे खुदा मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफाकत और शाकत अब से लेकर हमेशा तक आप सबके साथ और दुनिया भर के मुकद्दसीन के साथ अब से लेकर हमेशा हमेशा तक होती रहे, आमीन. थैंक यू जी. खुदावन आप सबको बड़ी बरकत दे. एक बार फिर आपसे ये कहना चाहता हूँ कि जब आप यूट्यूब पे जाते हैं तो उसको जरूर सब्सक्राइब करें, बल्कि अभी जाएं और बाइबल टीवी ग्लोबल वहां से टाइप करें, या ब्रेकफास्ट शो विद रेवरेंड नोबल सैमुअल आप उसको टाइप करेंगे तो आप जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब करें. तो मैं आप सबका बेहद शुक्रगुजार हूँ साथ देने के लिए, प्रोग्राम को देखने के लिए. खुदावन आपके साथ हो. खुश रहें और खुश रखें. गॉड ब्लेस यू. थैंक यू.